अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो हम पढ़ रहे हैं सूरतुल बकरा की आयत नंबर 131 आसान तजवीज़ के साथ। जो बहन भाई कुरान पाक सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो उसके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, एक लाइक भी कर दीजिएगा और कमेंट करके अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। तो सबक शुरू करते हैं हम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ क़ाल लहू रब्बुहु अस्लिम क़ाल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। इज़ क़ाल हमज़ा ज़ेर ज़ाल, इज़ क़ाला क़ाफ़ को मोटा पढ़ेंगे, अलिफ मद है, एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। इज़ क़ाला, अब यहाँ पे लाम को खींच के नहीं पढ़ना, क़ाला यूँ करके पढ़ना गलत है, ठीक है। तो ज़बर ज़ेर पेश को खींच के पढ़ना शदीद गलती में शामिल है, ठीक है, ये हराम है, ये वाली गलती आप लोगों ने बिल्कुल नहीं करनी। इज़ क़ाला लहू, हाँ उल्टा पेश, हू एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। रब्बुहु, रा को मोटा पढ़ेंगे, जब भी रा पे ज़बर या पेश होगी तो रा को मोटा पढ़ा जाएगा। रा की ज़बर को बा तशदीद से मिला के पढ़ेंगे, बा में सख्ती पाई जाएगी तशदीद की वजह से। रा ज़बर बा, रब बा पेश बू, रब्बु हा उल्टा पेश मद हू, रब्बुहु। तो ये वाली मद कौन सी है और इसको कितना खींच के पढ़ते हैं? तो ये मद है जी मद मुनफसिल। मद मुनफसिल कौन सी होती है, आपको किस तरह पता चलेगा ये मद मुनफसिल है, ये मद मुत्तसिल है, इसको कितना खींच के पढ़ना है? अब जब इस मद के बाद हमज़ा दूसरे लफ्ज़ के अंदर आ जाए, क्योंकि ये जो अलिफ आपको देखने में नज़र अलिफ आ रहा है लेकिन ये क्या है, हमज़ा है। जब अलिफ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश या कोई भी कुरान पाक की अलामत आती है तो वो हमज़ा में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, तो उसको हमज़ा पढ़ा जाएगा। तो हमज़ा यहाँ पे मद वाले कलमे के अंदर नहीं है, मद वाले लफ्ज़ के अंदर हमज़ा नहीं है, हमज़ा है दूसरे लफ्ज़ के अंदर। इसलिए हमने क्या करना है, यहाँ पे देखना है कि मद के बाद हमज़ा दूसरे कलमे के अंदर आ रहा है, दूसरे लफ्ज़ के अंदर आ रहा है, तो हम ये मद कौन सी समझेंगे, मद मुनफसिल। मद मुनफसिल को 3 अलिफ के बराबर 3 अलिफ की मिकदार खींच के पढ़ा जाता है, ठीक है, और मद मुत्तसिल को 5 अलिफ के बराबर खींच के पढ़ा जाता है। मद मुत्तसिल को 5 अलिफ के बराबर खींच के पढ़ा जाता है और उसकी क्या पहचान होती है? उसकी पहचान ये होती है कि मद के बाद हमज़ा उसी लफ्ज़ के अंदर आ जाए, ठीक है, तो वो मद मुत्तसिल होगा, उसको 5 अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे, ठीक हो गया। रब्बुहु अस्लिम क़ाल अस्लमतु, अस्लमतु हमज़ा ज़बर सिन, अस्लम ज़बर मीम लम, अस्लमतु लाम ज़ेर ली, ग़ा ज़बर बा, रब रा को मोटा पढ़ेंगे, बा तशदीद से मिलाएंगे, बाकी ज़ेर को लाम से मिलाएंगे, अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। ली रब्बिल, बा ज़ेर लाम बिल, ली रब्बिल आलमीन, आइन खड़ा ज़बर आ, एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। या साकिन है, इससे पहले अल्फाज के नीचे ज़ेर है, या मद है, एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। ली रब्बिल आलमीन। वस्क़ा बिहा, वाव ज़बर वा, वाव ज़बर स्वाद, वस स्वाद को मोटा पढ़ेंगे, खड़ा ज़बर है, एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। वस्क़ा बिहा, ये भी मद कौन सी मद है, मद मुनफसिल है, ठीक है। बिहा इब्राहीमु, इब्राहीमु, यहाँ पे देखें बा कौन सी है, साकिन है, और जब बा साकिन होगी तो वो कलकला होगी, ठीक है। बा को जब अपने मखरज से निकालेंगे तो मुंह के अंदर इसकी आवाज़ घूमेगी, ठीक है। हमज़ा ज़ेर बा, इब ग़ा खड़ा ज़बा, ग़ा हा खड़ी ज़ेर ही, मीम पेश मु, इब्राहीमु बैनिही, तो ये कौन सी या है, या मद है, क्योंकि या साकिन से पहले ज़ेर है तो या मद है, एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। बैनिही व याक़ूब, क़ाफ को मोटा पढ़ेंगे, वाव साकिन है, इससे पहले अल्फाज पे पेश है, वाव मद है, एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे।
وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَيْنِهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى. یا کے اوپر کھڑا زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. با زبر با، یا با، نون زیر یا نی، یا زبر یا بنی یا ان اللہ. نون تشدید ہے، غنہ کر کے پڑھیں گے. نون تشدید اور میم تشدید پہ ہمیشہ غنہ ہوگا، ٹھیک ہے. تو نون کے زبر کو لام سے ملائیں گے، الف لام نہیں پڑھا جائے گا. لفظ اللہ کی درمیانی لام سے پچھلے لفظ پر زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ کو موٹا پڑھا جاتا ہے، اگر زیر ہوگی تو لفظ اللہ کو باریک پڑھیں گے، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ کیا ہے، لفظ اللہ کے درمیانی لام سے پچھلا حرکت والا الفاظ نون ہے، تو پھر نون کے اوپر زبر ہے، اس لیے ہم نے لفظ اللہ کو ہیوی پڑھنا ہے، موٹا پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. ان اللہ اصطفى، ہا زبر صاد حس، طا زبر طا، فا کے اوپر کھڑا زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچیں گے. فا کے اوپر کھڑا زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. صاد اور طا دونوں کو موٹا کر کے پڑھیں گے، حروف مستعلیہ میں سے ہے، ٹھیک ہے. ان اللہ اصطفى. قرآن پاک کے 7 الفاظ ایسے ہیں جو کہ ہر حالت میں موٹے پڑھے جاتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ ان کے اوپر کوئی بھی قرآن پاک کی علامت آ جائے تو وہ باریک نہیں پڑھے جائیں گے، وہ موٹے ہی پڑھے جائیں گے، ٹھیک ہو گیا. تو وہ 7 الفاظ کون سے ہیں اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہے ہیں. تو یہ 7 الفاظ آپ نے ہمیشہ موٹے پڑھنے ہیں، ٹھیک ہو گیا. لام زبر لا، کاف پیش کو، لاکو، میم پیش دال، مد دال زیریا دی، نون زبر نا، لاکو مد دین فلا تموتن الا وانتم تمو. واو مد ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. تننا، تننا نہیں کریں گے، اس کو لمبا نہیں کریں گے، نون پہ غنہ کریں گے. تننا یوں پڑھیں گے. الا وانتم، حمزہ زبر نون ان، نون ساکن کے بعد تا حروف اخفا میں سے آ رہی ہے، نون کی آواز کو ناک میں چھپا کے پڑھیں گے، ٹھیک ہو گیا. تا کی پیش کو آگے جو تا ہے، تا کی پیش کو ہم نے میم سے ملا کے پڑھنا، ٹھیک ہے. میم مشدد ہے، غنہ کر کے پڑھیں گے. تا پیش میم تم، میم پیش سین مس، لام ذیلی، میم پیش واو مو، نون زبرنا، وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. وقف کریں گے، آخری الفاظ پہ زبر ہے، زبر ڈراپ ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، ساکن پڑھیں گے نون کو. إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. آیت نمبر پڑھیں گے 133. ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت. حمزہ زبر میم ام، نون کاف پیش نون کن، حمزہ زبر میم ام، کاف پیش نون کن، نون ساکن کے بعد تا حروف اخفا میں سے نون کی آواز میں اخفا کریں گے. ام کنتم شہداء. تو یہ دیکھیں، یہ والی مد ہے مد متصل. متصل کا مطلب ہے ملا ہوا. تو یہ دیکھیں مد کے بعد حمزہ اسی لفظ کے اندر آ رہی ہے، ٹھیک ہے. تو اس مد کو ہم 5 الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. شہداء اذ حضر یعقوب الموت. تو یہاں پہ غاد کو موٹا کریں گے، غا کو موٹا کریں گے، قاف کو موٹا کریں گے. واو ساکن سے پہلے کیا ہے، پیش ہے، واو مد ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. با زبر لام بل، یعقوبل، میم زبر واو مو. تو یہاں دیکھیں واو ساکن لیکن پچھلے الفاظ پر زبر ہے، واو لین ہے، ٹھیک ہے. اس کو جلدی پڑھیں گے. تا پیش تو، یعقوبل موتو، ٹھیک ہو گیا. اذ حضر یعقوب الموت اذ قال. ویڈیو پسند آئی ہے تو لازمی دوسرے اپنے بہن بھائیوں کو شیئر کیجئے گا، ویڈیو کو لائک کیجئے گا، کمنٹ بھی لازمی کیجئے گا اور سبسکرائب بھی کر لیجئے گا، کیونکہ جب سبسکرائب کریں گے تب ہی آپ کے پاس میری اگلی ویڈیو پہنچ سکے گی. تو اللہ حافظ، فی امان اللہ.